इल्यूमिनाती दज्जाली खुफिया तंजीमों ने आने वाले वक्त के बारे में कुछ खुफिया मालूमात किंग चार्ल्स III की एक पेंटिंग में दुनिया को बता दी हैं, जिसकी रूनुमाई 14 मई 2024 को हुई थी। आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, इल्यूमिनाती दज्जाली सोसाइटी से क्या मुराद है और इस खुफिया तंजीम के लोगों का आखिर क्या मकसद है? क्या इल्यूमिनाती खुफिया तरीके से पूरी दुनिया के निज़ाम को चला रही है? क्या आज दुनिया के तमाम ममालिक इसी सीक्रेट सोसाइटी के ज़ेरे असर हो चुके हैं? क्या आज के मुसलमान भी जाने अनजाने में इस तंजीम के लिए काम कर रहे हैं? आज की इस वीडियो में इन तमाम तर सवालों को तफसील से जानने की कोशिश करेंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। और मैं आपके लिए ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहता हूँ, इसलिए प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अनकरीब बहुत बड़ा फितना रूनुमा होगा। हज़रत अली अल-मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस फितने से निकलने का रास्ता कौन सा होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उन फितनों से निकलने का रास्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला की किताब यानी कुरान मजीद फुरकान हमीद है। इस किताब को थामोगे तो फितनों से महफूज रहोगे। इस किताब में तुमसे पहलों की भी खबरें मौजूद हैं, कौम आद, कौम समूद, कौम नूह और आले फिरौन, यानी ये पिछली कौमें हैं जिनकी खबरें इस किताब में मौजूद हैं, और जो कुछ तुम्हारे बाद होने वाला है इस किताब में उसकी भी खबरें मौजूद हैं, और जितने इख्तलाफात तुम्हारे दरमियान पैदा होंगे क़यामत आने तक उन तमाम का भी फैसला इस किताब में मौजूद है। और ये ही किताब है जो तुम्हें सीधा रास्ता दिखाएगी, और ये ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मजबूत रस्सी है। दोस्तों, इसीलिए सूरह आले इमरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रस्सी को मजबूती से थामो और तफर्रके में मत पड़ो। दोस्तों, अल्लाह की कसम, जिस दिन इस रूए ज़मीन के तमाम मुसलमानों ने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लिया और अपने तफर्रुकों को छोड़ डाला, तो किसी इल्यूमिनाती दज्जाली तंजीम की ये मजाल नहीं कि वो इस रूए ज़मीन के किसी एक मुसलमान पर भी जुल्म व सितम कर सके। मगर दोस्तों, आज कुरान करीम को मुसलमानों ने पसे पुश्त डाल दिया है और इल्यूमिनाती और दज्जाली तंजीमों के मकरो फरेब में फंस चुके हैं, और इल्यूमिनाती दज्जाली पैरोकार किस तरह से हमारे माशरे और जिंदगियों को तबाह कर रहे हैं ये हमें मालूम भी नहीं है। लेकिन यही लोग हैं जो बराह रास्त इस दुनिया की बुराई को कंट्रोल कर रहे हैं और चला रहे हैं, और दुनिया का कोई भी ऐसा शोबा नहीं जहां इस खुफिया तंजीम के कारिंदे मौजूद ना हो। और ये तंजीम जिसे हम इल्यूमिनाती के नाम से जानते हैं, ये बहुत ही खुफिया तरीके से अपने तमाम दज्जाली कामों को अंजाम देते हैं, और चाहे फिर किसी प्रोडक्ट की प्रमोशन हो या फिर किसी किस्म की मूवी, इन तमाम में इन तंजीमों के खुफिया कोड और सिंबल दिखाए जाते हैं या खुफिया तरीके से छुपे होते हैं, जिससे साफ जाहिर हो जाता है कि इल्यूमिनाती और दज्जाली तंजीमों के इन सिंबल्स और निशानों के पीछे कई राज पोशीदा होते हैं जो आने वाले वक्त की निशानदही कर रहे होते हैं कि किस तरह ये दुनिया के निज़ाम को अपनी मर्जी के मुताबिक कंट्रोल कर रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल डॉलर बिल है, जिसमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि 9/11 के वाक़ये के बारे में इसमें पहले से ही बता दिया गया था कि फ्यूचर में हम क्या करने वाले हैं, और $1 बिल पर तो इल्यूमिनाती दज्जाली तंजीम का मेन सिंबल मौजूद है, जिससे ये वाज़े हो जाता है कि निज़ाम के पीछे दज्जाली इल्यूमिनाती खुफिया तंजीमें कार फरमा है। और आज डॉलर का ये हाल है कि इसकी वजह से दुनिया में महंगाई और बेरोजगारी बढ़ रही है, और दुनिया के मुसलमान ममालिक IMF के दर पर भीख मांग रहे होते हैं। इसलिए वो ममालिक इस इल्यूमिनाती और दज्जाली फंड की वजह से इसके कर्जे तले दबते चले जाते हैं, और आज दुनिया के निज़ाम पर इल्यूमिनाती दज्जाली खुफिया तंजीमें कब्जा कर चुकी हैं, और आज जिस मुल्क को ये चाहते हैं अमीर कर देते हैं। अगर वो इनकी तमाम बातें मान रहा होता है तो ये उन्हें भर भर कर कर्जा देते हैं और बदले में अपने दज्जाली मंसूबों को नाफिज करने का कहते हैं।
اس کی بہت اچھی مثال آپ کو پاکستان میں دیکھنے کو ملے گی۔ یہاں میرا جسم میری مرضی کی خواتین بھی موجود ہیں جو اسلام سے ہٹ کر ان شیطانی اور دجالی تنظیموں کے بنائے ہوئے فحش ماحول کو پسند کرتی ہیں، اور پاکستان میں حکومتی ایما پر ان جیسی تنظیموں کو پروموٹ کیا جاتا ہے۔ حکومت بیچاری بھی کیا کرے، IMF سے قرضہ بھی تو لینا ہوتا ہے۔ اسی طرح کے کئی اور پروجیکٹ ہیں، مثال کے طور پر LGBT ایجنڈا، اور ان تمام کو نافذ کرنے کے پیچھے بھی یہی دجالی اور شیطانی تنظیمیں موجود ہیں جو بہت خفیہ طریقے سے مسلمان ملکوں کو نشانہ بناتی ہیں، اور ان تنظیموں کے نشانے پر صرف مسلمان ممالک ہی رہتے ہیں۔ ویسٹرن ممالک تو ویسے ہی بے دین ہیں، انہیں حلال اور حرام سے کیا لینا۔ ان ممالک میں ان تنظیموں کو بہت پروموٹ کیا جاتا ہے۔ دوستو یہاں میں آپ کو بتا دوں، جس طرح $20 بل کے مرر امیج میں الومیناتی اور دجالی تنظیموں نے یہ پیغام دیا تھا کہ 20ویں صدی میں 9/11 کے حادثے کی وجہ سے دنیا تباہ و برباد ہونے جا رہی ہے، اور آپ دیکھیے کہ ان 24-26 سالوں میں دنیا کو ہم نے مسلسل تباہی کی طرف ہی جاتے دیکھا ہے۔ اور اب الومیناتی دجالی خفیہ تنظیموں نے آنے والے وقت کے بارے میں کچھ خفیہ معلومات کنگ چارلز III کی ایک پینٹنگ میں دنیا کو بتا دی ہیں، جس کی رونمائی 14 مئی 2024 کو ہوئی تھی۔ اب مئی کا مہینہ جوئش تاریخ کے لیے ویسے ہی بہت برا سمجھا جاتا ہے، کیونکہ ورلڈ وار 2 میں 60 لاکھ یہودیوں کو ہلاک کر دیا گیا تھا، جسے دنیا ہولوکاسٹ کے نام سے جانتی ہے۔ اور کنگ چارلز کی تصویر کو مئی کے مہینے میں دنیا کے سامنے پیش کرنا اپنے آپ میں ایک کنٹروورسی تھیوری کو جنم دیتی ہے، کیونکہ ممکن ہو کہ کنگ چارلز III کے دور میں ہی ورلڈ وار 3 شروع ہو جائے۔ اور کنگ چارلز کی اس ریڈ وائن پینٹنگ کو بہت زیادہ میڈیا کوریج دی گئی، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس تصویر میں کچھ نہ کچھ راز ضرور پوشیدہ ہیں۔ دوستو $20 بل کے مرر امیج کی طرح جب لوگوں نے کنگ چارلز کی اس تصویر کو مرر امیج کیا تو اس تصویر میں الومیناتی شیطانی بیفومیت کی تصویر موجود نظر آئی، اور اس بیفومیت شیطان کی الومیناتی دجالی خفیہ تنظیمیں ورشپ کرتی ہیں۔ اسی طرح دوستو کنگ چارلز کی آنکھوں کو غور سے دیکھیں تو اس میں شیطانی پرچھائی دکھے گی، اور کنگ چارلز کی اس تصویر کے سیدھے کندھے کی طرف ایک تتلی دیکھنے کو نظر آئے گی، جبکہ اس تصویر کے مصور کا کہنا ہے کہ یہ تتلی انوائرمنٹ کے بارے میں بتاتی ہے، جبکہ اس کی حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ لال رنگ کی خونی پینٹنگ میں تتلی کیسے ماحول کے بارے میں بتا سکتی ہے؟ دوستو دراصل یہ تتلی ایک خفیہ MK الٹرا مائنڈ کنٹرول کے سمبل میں دیکھی جا سکتی ہے، جس کا مقصد اور کام یہ ہے کہ وہ کیسے سوشل میڈیا انفلوئنسر، شوبز کے ستارے اور پولیٹیشین کو MK الٹرا مائنڈ کنٹرول کے ذریعے اپنے قابو میں کر لیتے ہیں، اور پھر جو چاہے ان سے کام کروائے جاتے ہیں۔ جبکہ دوستو MK الٹرا مائنڈ کے بارے میں اگر آپ گوگل کرتے ہیں تو ویکیپیڈیا میں اس پروجیکٹ کے بارے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ MK الٹرا مائنڈ ایک غیر قانونی انسانی تجربے کا پروگرام تھا جسے امریکی سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی یعنی CIA نے بنایا تھا۔ اس میں لوگوں کو کمزور کرنے، برین واش کرنے اور اسی طرح کے بہت سے غیر قانونی کام کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اسی طرح کنگ چارلز کی اس پینٹنگ کا لال کلر یہ بتا رہا ہے کہ آنے والا وقت ہولوکاسٹ کی طرح خون آلود ہونے والا ہے۔ اب دوستو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خون کس کا ہوگا، اور کیا اس لال رنگ کا اشارہ کسی خون ریز جنگ کی طرف ہے؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ مگر دوستو آپ دیکھیے کہ الومیناتی اور دجالی تنظیموں کی مہربانی ہے کہ وہ اپنے خفیہ کوڈ اور میسیجز کے ذریعے دنیا کو پہلے ہی آگاہ کر دیتے ہیں کہ آگے ہم کیا کرنے والے ہیں اور ہمارا آگے کا کیا پلان ہے۔ اور دیکھا جائے تو دنیا کے سب سے بے ایمان لوگ دنیا کے سامنے ظاہر بھی نہیں ہیں، اور پردے کے پیچھے سے بڑی ہی سچائی کے ساتھ دنیا کو بتا دیتے ہیں کہ ہم دنیا کا بیڑا غرق کرنے والے ہیں۔ اس لیے اگر آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں تو بچا لیں۔ اور جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنایا تھا کہ قرب قیامت سے پہلے بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا، اور اس سے نجات کا واحد راستہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید فرقان حمید ہے۔ اس لیے دوستو ہمیں ان تمام فتنوں سے بچنے کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کو سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں خود بھی اس پر عمل کرنا ہے اور اپنے مسلمان بھائیوں کو بھی اس کی تلقین کرنی ہے کہ نجات کا واحد راستہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن مجید فرقان حمید میں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔